अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू दिस वीडियो। मेरा नाम वजाहत और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक जो है चूज़ किया है, उसको डिस्कस करेंगे। एक ड्रामा जो कि पाकिस्तान में आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है, बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, यूट्यूब ट्रेंडिंग में है, हर जगह टीवी चैनल्स पे देखा जा रहा है। यूट्यूब पे उसकी एक एक एपिसोड पे 40-40, 35-35 मिलियन व्यूज़ हैं। तो बात करते हैं कि वो कौन सा ड्रामा है। उस ड्रामे का नाम है खुदा और मोहब्बत सीज़न 3। उसी के बारे में आज हम बात करेंगे कि वो इतना जो है वो मशहूर किस तरह हुआ और इतनी जल्दी उसने फेम किस तरह लिया। इससे पहले भी इसके 2 सीज़न आ चुके हैं, वो भी इसी तरह इसका जो है वो फेम जो है मिल जाता है इस ड्रामे को। इस तरह इन्होंने तीसरा सीज़न भी निकाला और जैसा उन्होंने सोचा था प्रोड्यूसर ने, लेकिन राइटर ने, उसी तरह फेम मिलता है। इसी तरह ही इसको फेम मिला है। तो चलिए इस बारे में डिस्कस करते हैं और आज मैं इस ड्रामे की आपको कंप्लीट स्टोरी इसी वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए थोड़ा इसकी स्टोरी के बारे में डिस्कस करते हैं, क्योंकि इस ड्रामे की जो स्टोरी बेस्ड होती है वो एक लड़की लड़के पे होती है कि वो आपस में मोहब्बत करते हैं, शादी करना चाहते हैं, लेकिन वो मिल नहीं पाते और एंड पे बिछड़ जाते हैं। ठीक है, पहले 2 सीज़न में भी यही हुआ कि उनकी जो मोहब्बत की लाजवाल जो कहानी है इस ड्रामे में दिखाई गई है, लेकिन वो उनको मिलाया नहीं गया, वो मिल नहीं सके। उन लड़की की शादी कहीं और हो जाती है, लड़का जो है फिर वो दर बदर जो है ठोकने खाता है। तो सेम टू सेम यही जो सीक्वेंस है इस सीज़न 3 में भी चलेगा कि जो फ़िरोज़ खान जो मेन लीडिंग रोल अदा कर रहे हैं, उनकी फैमिली फर्स्ट पे जो है आती है। ठीक है, वो एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते होंगे। ठीक है, उनकी एक बहन, एक भाई और उनके जो पेरेंट्स हैं वो उनकी फैमिली का हिस्सा होंगे। ठीक है, इसका एक बड़ा भाई है, वो बाहर बहुत ही मतलब कि एक उसको अच्छा रोल दिया गया, बहुत ही लायक बना के उसको दिखाया गया। और जो फ़रहाद है फ़िरोज़ खान का जो मेन लीडिंग हीरो का रोल है, उसको एक बहुत ही यहाँ पे निकम्मा लड़का और जो चीटिंग करके पेपर में पास होता है लेकिन फिर भी पास नहीं हो सकता, वो करके दिखाया गया है। और बहन का करैक्टर जो है वो भी काफ़ी क्यूट रखा गया है कि वो अपने दोनों भाइयों से जो है काफ़ी मोहब्बत करती है, उनका काफ़ी साथ देती है। तो एक दूसरी भी फैमिली यहाँ पे दिखाई गई है जो कि काजिम शाह की फैमिली है, जिसमें माही जो है इकरा अजीज़, काजिम शाह की बेटी, जो मेन लीडिंग रोल जो है वो अदा कर रही है हीरोइन का, उसमें वो दिखाई गई हैं। ठीक है, ये भी एक जागीरदार फैमिली, बहुत बड़े ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है। ठीक है, तो इसके बाद एक और फैमिली दिखाई गई है निसार की। जो निसार है उसका बेटा सिकंदर, उसका एक छोटा भाई होता है। ठीक है, निसार का जो रोल है वो जावेद शेख अदा कर रहे हैं। ठीक है, तो इस ड्रामे में ये 3 मेन जो फैमिलीज़ हैं ये दिखाई गई हैं। तो इस ड्रामा इनकी बेस पे ही जो है ज़्यादातर वर्किंग में करेगा और चलेगा। तो फर्स्ट एपिसोड कुछ इस तरह से दिखाया गया है इस ड्रामे का कि जो है सिकंदर और उसका छोटा भाई सबसे पहले जाते हैं एक मज़ार पे। ठीक है, तो वो जो उसका बड़ा भाई सिकंदर है वो चला जाता है अंदर जो मज़ार के। तो बाहर जो खड़ा होकर सिकंदर का छोटा भाई वो पिक्चर्स बना रहा होता है। मुझे इसका नाम अभी जो है वो याद नहीं, इसलिए मैं उसको सिकंदर का छोटा भाई ही कहूँगा। वो पिक्चर बना रहा होता है, तो पीछे से एक बाबा जी हैं वो आते हैं। इसका भी जो है एक बड़ा एक अच्छी स्टोरी है, मैं आगे चल के आपको बताऊंगा कि वो बाबा कौन है। और वो कहता है तुम जो है वो निसार के बेटे हो, तो वो उसको पहचान लेता है। वो भी मैं आपको बताऊंगा कि वो किस तरह से पहचानता है, ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है। ठीक है, तो जब वो उसको कहता है कि मतलब कि तुम यहाँ क्या करने आए हो या क्या, वो कहता है कि वो दुआ मांग रहा होता है। तो बाबा जी से कहता है बाबा जी मैं दुआ करें कि मैं लाहौर जाना चाहता हूँ, ट्रेन ना मेरी गुजर जाए, मेरा भाई अंदर बहुत देर लगा रहा है, तो मेरी दुआ करें। तो बाबा उसे कहता है कि तुम लाहौर ना जाओ, तुम्हारे लिए ठीक नहीं रहेगा। ठीक है, तो वो कहता है नहीं मुझे बहुत ज़रूरी काम है, और बाबे की बात वो ना मानते हुए लाहौर रवाना हो जाता है। और वहाँ उसे मिलती है इकरा अजीज़, जो माही है उसका बैग एक्सचेंज हो जाता है उसके साथ, और वो उसको जो है काफ़ी बातें वगैरह सुनाती है, और उस सिकंदर के छोटे भाई को उसी लम्हे उससे मोहब्बत हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे अब जो है वो फ़िरोज़ खान, उसके जो पेपर्स होते हैं, रिज़ल्ट आता है, वो पास नहीं होता, फ़ेल हो जाता है। उसका बाप उसको एक अच्छा रख के थप्पड़ जड़ता है। ठीक है, और घर से निकाल देता है। तो घर से निकल के एक दोस्त के पास जाता है। दोस्त के पास जाके वो एक किसको कहता है कि मुझे किसी किस्म का कोई काम लगवा दे। तो वो जो है उसको एक काम लगवाता है, मतलब कि काजिम शाह के घर, क्योंकि वो बड़ा जागीरदार का घर होता है, उसमें काम नौकरों की ज़रूरत पड़ती रहती है। ठीक है, तो वहाँ कोई शादी का फंक्शन होता है, तो उसका दोस्त को वहाँ भेज देता है। तो इसी दौरान काजिम शाह अपनी बेटी को जो है कहता है कि मेरे दोस्त का जो बेटा है वो कनाडा से आ रहा है, तो वो उसकी आपने अच्छे से खिदमत करनी है। तो वो कहती है ठीक है, मैं उसका अच्छे से ख्याल रखूँगी। तो उसी दौरान ये फ़िरोज़ खान की एंट्री होती है, काफ़ी इसने चश्मा वगैरह लगाया होता है। ठीक है, हीरो वाले पोज में। तो जब वो उसको देखती है माही, तो उसको लगता है कि यही बेटा है जो कनाडा से आया है।
ٹھیک ہے. تو وہ اس کو بات سنے بغیر اس کو اس کا کمرہ دکھاتی ہے, اس کو کپڑے دکھاتی ہے, اس کے کہ یہ اس کی رہنے کی جگہ اچھی, اس کی خدمت کرنا شروع ہو جاتی ہے. تو اس میں فیروز خان کو بھی مزہ آنے لگتا ہے کہ میری تو خدمت ہو رہی ہے, جس باپ نے مجھے گھر سے نکال دی اور یہاں میرے ساتھ کیسا سلوک ہو رہا ہے. تو وہ بھی اس طرح سے لگ پڑتا ہے. اسی دوران اس کو جو ہے ماہی سے اپنی کیئر دیکھتے ہوئے محبت ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو پھر وہ اس دوران وہ ایک جگہ بیٹھا ہوتا ہے پریشان ہو کے کہ میرا جو میری اصلیت ہے جب اسے پتہ چلے گی تو وہ کیا کرے گی. تو اسی طرح جب اس کو اصلیت پتہ چلتی ہے تو وہ اسے کافی باتیں سناتی ہے, برا بھلا کہتی ہے کہ تم نوکر بن کے آئے تھے, تم جیسے لڑکوں کے پیسے کی ضرورت ہوتی ہے, یہ وہ. تو اس سے وہ کافی ڈس ہارٹ ہوتا ہے فیروز خان. اور جو ہے شادی کا فنکشن اینڈ پہ تھا, جب اس کو پتہ چلا تو شادی ختم ہو جاتی ہے اور وہ ماہی اپنے شہر چلی جاتی ہے. اس کے بعد فیروز خان اپنے گھر جاتا ہے, اپنا بیگ وغیرہ اٹھا کے ماہی کا گھر پتہ لگاتا ہے اور وہ اس کے پیچھے چلا جاتا ہے اس کے گھر پہ. کیونکہ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا کہ ماہی کی جو فیملی کافی بڑا گھرانہ جاگیردار فیملی سے اس کا تعلق ہے. تو اس کے گھر میں جو ہے نوکریاں جاب جو ملتی جلتی مطلب ڈرائیورس کی یا کافی نوکرس کی جاب آتی رہتی ہیں. تو فیروز خان جو ہے, جو فرحاد ہے, وہ جاب اس کے گھر میں ٹرائی کرتا ہے, کوئی اس کو لگوا دیتا ہے, کوشش کرتا ہے, اسے جاب مل بھی جاتی ہے. ٹھیک ہے. ڈرائیور کی جاب اس کو ملتی ہے. ٹھیک ہے. اور وہ جب وہ ماہی اس کو دیکھتی کافی حیران ہوتی ہے, اسے کہتی بھی ہے تم چلے جاؤ یہاں سے, کافی کچھ بھی کہتی ہے, لیکن وہ نہیں جاتا. اس کو یقین دلانے کے لیے کہ میں سچ میں اس کو محبت کرتا ہوں, وہ اس کے گھر میں ڈرائیور کی نوکری کرتا ہے. تو اسی دوران اس کو ماہی کو بھی یقین آ جاتا ہے کہ یہ مجھ سے سچ میں محبت کرتا ہے. تو اسی دوران جو سکندر کا چھوٹا بھائی ہے وہ اس کے گھر کا پتہ لگا کے اپنا رشتہ بھیج دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ لیول کی فیملیز ہوتی ہیں, دونوں جاگیردار ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ رشتہ وہ ایکسیپٹ بھی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کی جو ہے وہ اسی طرح فیروز خان کا جو ہے در بدر جو ٹھوکریں کھانے کا سین ہے, اس کو نہ ملنا, یہ سکندر کے چھوٹے بھائی سے اس کی شادی ہو جاتی ہے. اور جو فیروز خان ہے اس کو وہ مارتے بھی ہیں, پیٹتے بھی ہیں, کچھ دیر بند رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. کچھ دیر بند رکھیں گے, آگے ڈرامے میں آپ دیکھیں گے اس کو قید رکھیں گے, اور جب شادی ہو جائے گی پھر اسے چھوڑ دیں گے. وہ ایک ٹرین میں سفر کر رہا ہوگا, آپ او ایس ٹی میں بھی سن سکتے ہیں. تو وہ جائے گا اسی دربار پہ جس دربار پہ وہ بابا جی اس کو سکندر کے چھوٹے بھائی کو ملے تھے اور ٹرین پہ جانے پہ روکا تھا. ٹھیک ہے. تو وہ کہیں گے کہ مجھے پتہ تھا کہ کسی نے آنا ہے یہاں پہ لہو لہان ہو کے, مجھے کسی کا انتظار تھا اور تم آ گئے ہو, اس طرح کی وہاں پہ باتیں ہوں گی. اور فیروز خان اپنی باقی کی جو ڈرامہ ہے کہ باقی کی جو ڈرامہ میں زندگی گزارے گا وہ وہیں اسی دربار پہ گزارے گا. اور جو ماہی ایک دفعہ وہاں جائے گی اور اس سے او ایس ٹی میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے معافی روئے گی, وہاں پہ معافی مانگے گی اس طرح سے. ٹھیک ہے. تو لاسٹ پہ جو ہوگا مطلب کہ لاسٹ پہ ایسا ہے کہ فیروز خان جو وہاں دربار پہ اس کا انتظار کر کر کے وہاں لاسٹ پہ اس کی ڈیتھ ہو جائے گی. تو یہ اس کی جو ساری شارٹ سی سٹوری ہے آپ دیکھیے گا انشاءاللہ. جو ہے اسی طرح سے جو سٹوری میں نے کڑیاں سے کڑیاں ملائی ہیں, مجھے تو اس طرح لگتا ہے کہ اس طرح ہوگا. فیروز خان جو ہے اینڈ پہ مارا جائے گا, اور جو وہ جو فجاول کی فیملی ہے, سکندر اور سکندر کا چھوٹا بھائی, سکندر کو ایک طوائف سے محبت ہو جائے گی. ٹھیک ہے. وہ اس کی سائڈ پہ چلا جائے گا, اور جو سکندر کی جو وائف ہے ماہی, اور وہ خود کسی کی محبت میں مبتلا ہوگی. اور جو بابا جی کی جو سٹوری ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بابا جی جو ہیں وہ فجاول مطلب سکندر کی جو ماں ہے اس سے وہ محبت کرتے تھے. ٹھیک ہے. اسی لیے انہوں نے پہچان بھی لیا تھا کہ تم جو ہے سکندر کے بھائی فجاول کے بیٹے ہو, اس طرح انہوں نے پہچان لیا تھا. اس کی ماں نے اس کو جو ہے وہ دھوکہ دیا, اور اس طرح اب دیکھ رہے ہیں کہ ایک مکافات عمل بھی ہو رہا ہے سٹوری میں. اس کی ماں نے دھوکہ دیا اور اس کے 2 بیٹے ہیں وہ جو ہے دوسری عورتوں کے ساتھ جو محبت میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو فیروز خان کی جو ہے ڈیتھ پر یہ ڈرامہ ختم ہوگا. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ یہ ایک نیا ٹاپک ہم نے آج چوز کیا ہے, بیٹھے بیٹھے بس خیال آیا کہ ٹرینڈنگ ٹاپکس کے پہ بھی ویڈیوز بنانی چاہیے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور ٹاپک پہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.